बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर ज़काउर रहमान और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि रमज़ानुल मुबारक का मुक़द्दस महीना चल रहा है और उम्मीद करता हूं कि आप लोग इसकी बरक़ात से भरपूर फ़ायदा उठा रहे होंगे। आज का जो हमारा ये पब्लिक सेशन है, इसके अंदर हम डिस्कस करेंगे दो बुनियादी मसाइल के बारे में, जिसके आम तौर पे मरीज़ आजकल हमारे पास आ रहे हैं। उसमें जो पहली कैटेगरी है, जो हमारा पहला पब्लिक ग्रुप है, वो है आम सेहतमंद लोग जो आजकल मैदे के मसाइल के साथ ज़्यादातर हमारे पास आते हैं। बुनियादी मसला मैदे का होता है और साथ में गला ख़राब या नज़ला ज़ुकाम इस तरह के मामलात हो रहे हैं। तो सबसे पहले तो उनके बारे में हम डिस्कस करते हैं। नाज़रीन, जैसे कि आपको पता है कि रमज़ान के अंदर और आम जो हमारी रूटीन होती है, उसमें जो हमारा डाइट प्लान होता है, जो डाइट की टाइमिंग होती हैं, उनके अंदर तब्दीली होती है। ठीक है? आम तौर पे हम ब्रेकफ़ास्ट करते हैं, किसी की टाइमिंग 7 बजे है, किसी की 8 बजे है। तो जब उसको सहरी पे शिफ्ट करते हैं और अफ़तारी को, जो कि लोग आम तौर पे 8-9 बजे, 10 बजे या डिफ़रेंट टाइमिंग्स हैं लोगों की, उसको हम शिफ्ट करते हैं मगरिब के फ़ौरन बाद। तो इस तब्दीली की वजह से हमारा जो मैदा होता है, इनिशियल 1-2 रोज़े, 3 रोज़े, उसको एडजस्ट करने में थोड़ा-सा मुश्किल पेश आ रही होती है। ठीक है? पहली बात तो ये है कि इसमें थोड़ा-सा रद्दो-बदल होने की वजह से, टाइमिंग की रद्दो-बदल की वजह से हमारी वो मैदे के अंदर जो थोड़ी बहुत तब्दीलियाँ आती हैं, उसको ज़्यादातर केसेज़ के अंदर मैदा खुद से एडजस्ट कर लेता है, टाइमिंग की तब्दीली को। लेकिन इसमें जो दूसरा मसला है वो ये होता है कि हम लोग रमज़ान के अंदर अपनी खुराक को भी चेंज करते हैं। सिर्फ़ टाइम नहीं बदला, हमने अपनी ग़िज़ा को भी बदला। तो मेजर हमारा मील पोर्शन है वो अफ़तार होता है, ठीक है? तो अफ़तारी के अंदर हम मुख्तलिफ़ तरह की चीज़ें एक ही वक़्त में एक साथ खा रहे होते हैं, जिसकी वजह से हमारा मैदा डिस्टर्ब हो रहा होता है। ये सबसे बड़ा बुनियादी मसला है। आम तौर पे आम रूटीन के अंदर हम खजूर के साथ रोज़ा अफ्तार करते हैं, उसके बाद हम पानी का इस्तेमाल करते हैं, साथ ही हमारे पास फ्रूट चाट की ऑप्शन, और उसके बाद हमारे पास दही भल्लों की ऑप्शन होती है। कुछ फ्राइड चीज़ें घरों में बनती हैं और कुछ फ्राइड चीज़ें हम गैर मियारी, जिनको हम गैर मियारी कहते हैं, जो हम बाज़ार से लेके आते हैं। तो ये सारी चीज़ें जब एक कॉम्बिनेशन के साथ हमारे मैदे को मिलती हैं, तो हमारा मैदा उनको प्रॉपर प्रोसेस नहीं कर पाता। बुनियादी तो वजह ये है, और इसके अंदर जो एडजस्टमेंट है उसके बारे में हम थोड़ी सी ब्रीफ सी डिस्कशन करते हैं कि हम ये जो मील पोर्शंस हैं उनको डिवाइड करें। खजूर के साथ रोज़ा अफ्तार करें। ज़्यादा ठंडा या चिल्ड वाटर किसी भी सूरत मैदे के लिए मुनासिब नहीं है। पानी का इस्तेमाल करें। उसके बाद आपके पास बेहतरीन ऑप्शन फ्रूट चाट की है, जो घर की बनी हो। ठीक है? उसके बाद आप नमाज की रूटीन बनाएं कि नमाज पढ़ें, और उसके बाद जो बाकी हमारे पास जो मेन्यू है या मील ऑप्शंस हैं, उसको फिर हम गैप के साथ दोबारा से इस्तेमाल करें। तो ये जो गैप है ना, इसके साथ मैदा बहुत कंफर्टेबल रहता है और उसको आपकी ग़िज़ा को प्रोसेस करना थोड़ा आसान होता है। इसमें फिर हमारा जो एक रूटीन होती है नमाज की, उसके अंदर थोड़ा-सा मैदे टाइम को मिलता है, और जो वॉक हम करते हैं नमाज के दौरान, उससे भी हमारा मैदा जो है इन चीज़ों को बआसानी हज़म कर लेता है। अच्छा, ये तो खाने-पीने की एक रूटीन है, उसके बारे में डिस्कशन होगी। अच्छा, इसमें कुछ लोग ये करते हैं कि जो डिनर है उसको थोड़ा-सा पोस्टपोन करते हैं, जो कि एक अच्छी हैबिट है। लेकिन अब इस डिनर के बाद मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप 10 से 15 मिनट निकालें, जिसमें आप सिर्फ़ वॉक करें और मैदे को एक मुनासिब टाइम दें कि वो ग़िज़ा को प्रॉपर हज़म करे। अच्छा, इसमें जो सेकंड हमारा मील पोर्शन है, जो सहरी के वक़्त होता है, उसमें भी हम बाज़ दफ़ा टाइम की किल्लत की वजह से जल्दी-जल्दी में चीज़ें खा रहे होते हैं, जिसमें हम पराठा भी इस्तेमाल कर रहे हैं। कुछ लोग खुश्क रोटी खाते हैं, जो कि ज़्यादा मुनासिब और ज़्यादा सूटेबल है मैदे के लिए। उसके बाद दही का इस्तेमाल होता है, लस्सी का इस्तेमाल होता है। अब ये सारी चीज़ें ठीक है, लेकिन अगर इसके फ़ौरन बाद हम चाय का इस्तेमाल करते हैं, तो वो भी मैदे के लिए थोड़ा-सा मुश्किल पैदा करती है। तो इसमें हमें थोड़ा-सा ब्रेक देना है कि हम चाय को 15 से 20 मिनट जो है उसमें डिले दें, ठीक है? और इसमें भी हमें कोई बहुत ज़्यादा मसाले वाली चीज़ें, फ्राइड चीज़ें, सहरी में तो बिल्कुल नहीं, अफ़तारी में बहुत कम मिक़दार में जो घर की बनी हो, उसको मुनासिब मिक़दार में इस्तेमाल किया जा सकता है। अच्छा, आज के जो हमारा दूसरा डिस्कशन का टॉपिक था,
ہم نے اس ڈسکشن ٹاپک کو 2 حصوں میں ڈیوائڈ کیا تھا. پہلا عام پبلک کے بارے میں ہم نے ڈسکشن کی. اب جو دوسرا اور جو بنیادی مسئلہ ہے وہ آج کل جو ہمارے پاس مریض آتے ہیں وہ شوگر کے مریض ہیں جو اپنی میڈیسن کے بارے میں اور اپنی غذا کے بارے میں ہم سے دریافت کرتے ہیں کہ ہم اس کو کیسے لے کے چلیں. تو سب سے پہلے تو جو شوگر کے مریض ہیں ان کی میڈیسن کے بارے میں ہم تھوڑا سا ڈسکس کر لیتے ہیں کہ شوگر کی جو میڈیسنز ہیں وہ عام روٹین کی طرح ہوتی ہیں، لیکن اس میں جو میڈیسن کی جو میجر ڈوز ہے جو ہم عام دنوں کے اندر ناشتے کے بعد یا ناشتے کے دوران استعمال کروا رہے ہوتے ہیں اس کو ہم شفٹ کرتے ہیں افطار کے وقت. اور جو ہماری چھوٹی یا مائنر ڈوز یا جس کو ہم کہتے ہیں کہ کم ڈوز والی میڈیسن ہوتی ہے اس کو ہم شفٹ کرتے ہیں سحری کے وقت، کیونکہ سحری کے بعد ہماری فاسٹنگ سٹارٹ ہوتی ہے. اور عام دنوں میں ہماری جو فاسٹنگ ہوتی ہے وہ رات کے کھانے کے بعد صبح تک ہم کچھ نہیں کھاتے، تو ہم چھوٹی ڈوز عام دنوں میں استعمال کرتے ہیں شام کے کھانے کے دوران، اور بڑی ڈوز استعمال کرتے ہیں ناشتے کے دوران. رمضان میں ہم اس کو کرتے ہیں الٹ، جو ہماری میجر ڈوز ہے اس کو ہم استعمال کرتے ہیں افطاری کے وقت یعنی کہ شام کے وقت، اور جو ہماری چھوٹی ڈوز ہوتی ہے میڈیسن کی وہ چاہے انسولین ہو چاہے اورل میڈیسنز ہو اس کو ہم شفٹ کرتے ہیں سحری کے وقت. اچھا، یہ جو میڈیسن کی ایڈجسٹمنٹ ہے اس کے بارے میں چھوٹا سا ہم نے تعارف دیا. اب آ جائیں جو دوسرا مین ایشو ہوتا ہے مریضوں کے لیے کہ ہم غذا کون سی استعمال کریں. تو شوگر کے مریضوں کے لیے ہمارے پاس 2 کیٹیگریز ہوتی ہیں ڈائٹ کی، جس کے اندر ایک ڈائٹ کی کیٹیگری ہوتی ہے جس کا گلائسیمک انڈیکس ہائی ہوتا ہے، اور دوسری خوراک ہوتی ہے اس میں جو گلائسیمک انڈیکس ہوتا ہے ڈائٹ کا وہ تھوڑا سا لو ہوتا ہے. تو جو ہائی گلائسیمک انڈیکس والی غذا ہے جس کو ہم کہتے ہیں جس کے اندر میٹھے کی مقدار زیادہ ہوتی ہے، اور بیسیکلی وہ جو میٹھا ہوتا ہے وہ سینتھیٹک ہوتا ہے، جیسے کہ چینی، مٹھائیاں، اور اسی طرح چینی کی بنی ہوئی دوسری اشیاء جس کو ہم بالکل استعمال نہ کریں. عام دنوں میں بھی شوگر کے مریضوں کے لیے اس کا پرہیز ہوتا ہے، رمضان میں خاص طور پہ اس کا پرہیز کرنا ہے آپ لوگوں نے. اس کے علاوہ جو دوسری کیٹیگری ہے لو گلائسیمک انڈیکس، یہ والی غذائیں آپ رمضان کے اندر استعمال کر سکتے ہیں، جیسا کہ سبزیاں، دالیں، فروٹس. ان کا گلائسیمک انڈیکس لو ہوتا ہے اور ان کو ہماری باڈی آسانی سے ڈائجسٹ کر رہی ہوتی ہے، اور اس سے شوگر بڑھنے کے چانسز بہت کم ہوتے ہیں. تو اس کو زیادہ استعمال کرنا چاہیے، جس میں ہم غذا جو ہے اس کی جو ہولڈ کیٹیگریز ہیں اس کو ہم آپ کو بتا چکے ہیں. آپ دالیں استعمال کر سکتے ہیں، آپ چاول استعمال کر سکتے ہیں، گندم کا استعمال کر سکتے ہیں، سبزیاں اور فروٹس بھی استعمال کر سکتے ہیں. اب اس کے علاوہ جو میٹ ہے اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے، لیکن اس میں جو پریفرنس ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ آپ چکن کو استعمال کریں، آپ مٹن کو استعمال کریں کچھ مقدار میں، اور بیف کو اوائڈ کرنا بہتر ہے. اور اگر آپ اوائڈ نہیں کر سکتے تو بہت تھوڑی مقدار میں استعمال کر سکتے ہیں. اور اس میں بھی ضروری ہے کہ آپ گھر کا بنا ہوا سالن استعمال کریں، نہ کہ فرائی کر کے اس کو استعمال کریں. زیادہ مسالوں کے ساتھ، زیادہ تیل کے ساتھ اس کو استعمال بالکل نہ کیا جائے. اس کے علاوہ جو شوگر کے مریض ہیں ان کے اندر کچھ پیچیدگیاں ہوتی ہیں جو روزے کے دوران ہو سکتی ہیں، اس کے بارے میں بھی ہم تھوڑا سا ڈسکس کر لیتے ہیں. ایک تو اس میں جو میجر ایشو آتا ہے شوگر کے مریضوں کے اندر ہائپوگلائسیمیا، کہ شوگر کم ہو گئی ہے. اس کے علاوہ ہائپر گلائسیمیا، کہ شوگر بعض دفعہ زیادہ بھی ہو جاتی ہے. اور اس کے علاوہ ڈی ہائیڈریشن ہوتی ہے، پانی کی کمی ہوتی ہے جس کی وجہ سے مریض کو تھوڑا سا مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اور بعض دفعہ یہی ڈی ہائیڈریشن تھرمبو ایمبولزم جس کو ہم کہتے ہیں کہ خون کی نالیوں کے اندر کولیسٹرول کا جمنا، یہ اس طرح ٹرائیگلیسرائڈز ہوتے ہیں ان کا جمنا، یا خون کا گاڑھا اپن جس کو ہم کہتے ہیں وہ ہونے کے چانسز ہوتے ہیں. تو یہ جو کمپلیکیشنز ہیں ان کے چانسز ضرور ہوتے ہیں، اور ان کی آگاہی بھی آپ لوگوں کو دینا بہت ضروری ہے. لیکن جن لوگوں کا شوگر کا کنٹرول یا گلائسیمک کنٹرول بہت اچھا ہوتا ہے ان کے اندر بہت کم چانسز ہوتے ہیں، اور جن کا شوگر کا کنٹرول پور ہوتا ہے، جن کی شوگر اچھی طرح سے کنٹرول نہیں ہو رہی ہوتی، ان کے اندر یہ چیزیں زیادہ ہوتی ہیں. تو ہمیں پھر یہ بھی دیکھنا ہے کہ شوگر جو ہے وہ اچھی طرح سے کنٹرولڈ ہے یا وہ پورلی کنٹرولڈ ہے. تو اس کے بارے میں ہم پیشنٹ کو آگاہ کرتے ہیں کہ آپ اگر روزہ رکھنا چاہتے ہیں تو یہ ساری چیزوں کو مد نظر رکھنا ہوگا. تو اپنا خیال رکھیے گا، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا، اور رمضان کی جو برکتیں ہیں ان سے بھرپور فائدہ اٹھائیں، اور ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.